د خیبر پښتونخوا گورنر فیصل کریم کونډي ویلي ټول سیاسي جماعتونه مشران او نور غړي په اعتماد کې د اخستو سره د عزم استحکام اپریشن پکار دي لکه څنګه چې په تیرو وختونو کې د سواد اپریشن په وخت هم پارلیمنت په باقاعده توګه د دې منځوري ورکړې وه. د باچا خان مرکز پیښور دورې په موقع عوامي نېشنل پارټۍ مشرانو سره په ګډه گورنر خیبر پښتونخوا ویلي دي هغه خلکو ته هم سزا ورکول پکار دي چا چې دلته بیا دهشتګرد راوستل او د هغې پر امن اوسیدلو ذمہواری اخستی. उन लोगों को भी कैफर किरदार तक पहुंचाना चाहिए जो यहाँ पर मिलिटेंट्स को लाकर जिन्होंने आबाद किया और गारंटी ली थी कि ये पुरअमन होंगे और हथियार नहीं उठाएंगे. आज अगर उन्होंने हथियार उठाए हैं, दहशतगर्दी शुरू की है, तो हम किसके गिरबान में हाथ डालें. इस पे भी हुकूमत को देखना होगा कि जिन लोगों को यहाँ पर आबाद किया था अमन के नाम पे, आज वो बदअमनी कर रहे हैं, तो उन लोगों को भी सामने लाया जाए, बेनकाब किया जाए और उनको वही सज़ा दी जाए जो दहशतगर्दों को दी जाती है कि आप अगर एक गारंटर्स एज ए गारंटर्स उनको लाए थे, आज बदअमनी कर रहे हैं. मेरे फ़ौजियों को, मेरे पुलिस को, मेरे सियासतदानों को, मेरे मीडिया के दोस्तों को, मेरे शहरियों को वो शहीद कर रहे हैं, तो फिर हम किसका गिरबान पकड़ें. په دې موقع د عوامي نېشنل پارټۍ صوبایي صدر میاں افتخار حسین ویلي خیبر پښتونخوا کې د ترهګرۍ ذمہوارو ته باید سزا ورکړل شي او دا تپوس د هم وشي چې دلته امن راغلی وو نو بیرته دهشتګرد چا راوستل. दहशतगर्दी किसी हद तक थम गई थी, उसको दोबारा हवा दिया गया और दहशतगर्दों को रीऑर्गेनाइज किया गया. ये किसने किया? अभी तक तो उसके यानी उनको पकड़ा नहीं गया, तहकीकात की नहीं गई, हमें मालूमात नहीं है. जिसके ज़रिए से दहशतगर्दी में इजाफा हुआ वो तो कुलम कुल्ला फिर रहे हैं. د عزم استحکام اپریشن په حواله د اعتراضاتو په جواب کې گورنر پښتونخوا وویل په دغه غونډه کې وزیر اعلی موجود وو. پکار وه هغه خپله خبره کړې وي، خلکو سره خبرې کړې وي او په اعتماد کې اخیستې وي. मेरे सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव वहाँ पर मौजूद था. उनको चाहिए था कि वो सूबे को एतमाद में लेकर वहाँ पे जाते. सूबे को एतमाद में नहीं लिया, अपनी सूबाई असम्बली को एतमाद में लेकर जाते, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ बैठते और ये बात करते कि मैं इस इशू पे जा रहा हूँ. अगर उनको पता नहीं था क्या उन्होंने वहाँ से वॉकआउट किया या अपनी तजवीज़ दी. گورنر زیاته کړه چې په صوبه کې د بجلی، ګیس او تیلو په حواله به د صوبې د حق لپاره د ټولو سیاسي جماعتونو سره په ګډه کوشش کوي او د صوبې مقدمه به د بې پاکي حکومت پر وړاندې وي.